अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसिफ कुरैशी। आप देख रहे हैं ASQ लाइव। जैसा कि आपको पता है कि गुज़िश्ता 4 साल से एक सियासी जमात ने एक ऐसा माहौल क्रिएट किया हुआ था कि एक ऐसा आदमी जो इलाज के लिए बैरून मुल्क गया है वो वापस नहीं आया। आज सबक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान आए हैं तो आपने देखा कि कितना बड़ा उनका इस्तकबाल हुआ है, कितने लोग वहाँ पर आए हैं और क्या उनके मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी है, किस तरह वो पाकिस्तान को मौजूदा बहरानों से निकालेंगे, क्या निकाल पाएंगे भी या नहीं। मेरे साथ हस्ब साबिक जनाब सीनियर जर्नलिस्ट उमर फारूक साहब मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि जो मियाँ नवाज शरीफ साहब एक अरसा के बाद तकरीबन 4 साल के बाद जो इलाज की गर्ज से बरतानिया आए थे, अब वापस जो है वो वतन पहुंच चुके हैं। उनके मुस्तकबिल के क्या प्रोग्राम है, जो एक अरसा से जो मुल्क में एक बहस चल रही थी कि जी वो जो इलाज के लिए बैरून मुल्क गए हैं वो वापस आएंगे भी या नहीं, अब वो आ चुके हैं। उमर फारूक साहब बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, आप भी के बिज़ी थे। अच्छा ये बताएं कि कल जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का मीनार पाकिस्तान लाहौर में एक बड़ा जलसा हुआ है, उसमें जो मुख्तलिफ़ किस्म की आरा सामने आ रही हैं। एक तो जो PTI के सपोर्टर लोग हैं जो मीडिया में भी ज़ाहिर है मौजूद हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो प्रोग्राम था पूरे पाकिस्तान से लोग लाए गए वो नाकाम हो गया। दूसरी तरफ जो मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर हैं वो कह रहे हैं कि 10 लाख से ऊपर लोग थे और उनका प्रोग्राम जो है वो बड़ा कामयाब हुआ है, पाकिस्तान एक नए रास्ते पर चल निकला है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? जो मुल्क की जो सियासी मौजूदा सूरत हाल है उस हवाले से कुछ अपने मालूमात पेश करेंगे। देखें, कल का जो इशू ये इवेंट था वो ज़ाहिर सी बात है कि नून लीग के लिए तो एक बड़ा खुशखबरी थी उसमें और बड़ा पैगाम था। और मैं इसमें एक और बात करता हूँ जो मैं लिखना भी चाह रहा था जी कि जो ये कहा जाता है मुस्लिम लीग के मुतालिक कि वो मज़ामत की सियासत नहीं करती, लेकिन ये कल के जो हुआ इवेंट उसमें ये 3 मरतबा जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म मुस्लिम लीग के सरबराह थे नवाज शरीफ साहब, वो इससे पहले भी 2 मरतबा जलावतनी की जिंदगी गुजार के वापस आए और फिर वो वज़ीर-ए-आज़म बने। अब वो तीसरी मरतबा ये उन्होंने जलावतनी की वो गुजार के और फिर वो वापस आए हैं। तो इस मौके पर जाहिर सी बात है, जैसे हम कह रहे थे कि नून लीग के लिए वो अहम ये नहीं था कि कितने बंदे आज आना है या कितने आएंगे, उनके लिए अहम ये था कि वो अपना जो कारकुन है उसको कितना वो चार्ज करते हैं, उसका कितना मोमेंटम बनाते हैं और वो उनको कैसे कोई वहाँ अपने घरों से निकालने में कामयाब होते हैं, ये उनके लिए बड़ा अहम था। तो जाहिर सी बात है इसमें वो एक हद तक कामयाब हुए हैं। और इसके साथ साथ ये जो मियाँ साहब की जो वापसी है या मियाँ नवाज शरीफ की जो वापसी ये क्यों हुई, कैसे हुई, ये सारा तो अब पस मंजर में जा रही है चीज़ें। ज़ाहिर सी बात लोग इसके माँ बाप जो चीज़ें हैं वो देखना चाह रहे हैं और वो सुनना चाह रहे हैं। जी असल बात ये है कि देखें, जो हमारे मुल्क के जो माशी सूरत हाल है उसके हवाले से हर एक बंदा परेशान है, हर इदारा परेशान है और इस हवाले से ज़ाहिर सी बात है हर जमात अपना एक मंशूर भी रखती है, हर एक के पास अपना प्रोग्राम भी है, लेकिन उस पर अमल दरामद कैसे करेगी, कैसे करना चाहती है, ये एक बड़ा सवाल है। और आपने देखा कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से हमारे यहाँ जो मुक़्तदर इदारे हैं या फौज जिसको कहें वो मुल्क की माशी सूरत हाल के हवाले से भी सरगर्म होते हैं और मुख्तलिफ ममालिक से हमारे जो फौजी सरबराहान हैं वो राब्ते करते हैं और उसके बाद फिर वहाँ से कोई इमदाद या कर्जा हमें मिलता है। जी अब ये ऐसे ही जो हमारे जो मौजूदा आर्मी चीफ है इन्होंने कुछ अर्से तक सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा किया था और ज़ाहिर सी बात है वहाँ उन लोगों को हुकूमतों को ये बावर कराने की कोशिश की थी कि वो पाकिस्तान में कोई सरमायाकारी करें। इसकी वजह से उन्हें, जैसे हमने पहले भी बताया था कि वो फैसिलिटेशन काउंसिल एक बनाई थी और उसमें सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात में को 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी का यकीन दहानी तो करवाई। इसी तरह कतर और बहरीन का भी तकरीबन इतना ही 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी मुतवक्को है। ये कोई 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी है जो हमें अरब ममालिक या खलीजी ममालिक से आनी है। ये अब आएगी जब, ये कब आएगी जब मियाँ साहब वज़ीर आज़म बनेंगे या अब निगरान के दौर हुकूमत में आएगी? इस पे मैं आ रहा था कि इस पे हवाले से उन हुकूमतों का ये कहना था कि हम ये सरमायाकारी करने को तैयार हैं, लेकिन आप अपने मुल्क में कोई हमें
ایسا چہرہ, کوئی ایسی شخصیت یا کوئی ایسی حکومت دیں کہ جس پہ ہمیں اعتبار کریں, کیونکہ یہاں جو سیاسی نظام ہے یا یہاں جو سیاسی چہرے ہیں وہ بہت پراپا کرندہ ہیں یا سیاسی نظام بہت کمزور ہے. ٹھیک. اس حوالے سے جب بھی ہم کوئی ایسی چیز کرتے ہیں تو ہر 2 سال 4 سال بعد کوئی نہ کوئی معاملہ آگے پیچھے ہوا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے ظاہر سی بات ہے مختلف شخصیات انہوں نے اس پہ بات چیت ہوئی. پھر یہ جو میاں صاحب کا جو نام تھا اس پہ ان مالک نے اعتماد کا اظہار کیا, اور انہوں نے میرے خیال میں یہ شرط رکھی ہمارے ذرائع سے کہنا ہے کہ اگر بڑے میاں صاحب جو میاں نواز شریف کی واپسی ہو جاتی ہے اور وہ اگر اس میں سیاست میں دوبارہ سے ان ہوتے ہیں تو ہمیں کوئی ایک اچھے انداز میں یہ سرمایہ کاری کر سکتے ہیں اور ہمیں اعتماد بھی ہوگا اس میں. ایک بات تو یہ تھی. دوسرا یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے جو پنجاب میں جو آئندہ الیکشن ہو رہا ہے تو خاص کر کے پنجاب اس سیاست کا بڑا محور ہے, جو پاکستانی سیاست کا اس میں سے جو جیتتا ہے وہی تقریباً حکومت بناتا ہے. تو یہاں پہ انہیں ایک ایسا سیاسی چہرہ چاہیے تھا جو عمران خان یا ان کو جو ٹف ٹائم دے سکے, تو وہ میاں نواز شریف سے بہتر کوئی نہیں تھا. اس وجہ سے بھی ان کی واپسی ہوئی ہے. اور جو کل کے جہاں تک یہ تو وہ وجوہات جو میں آپ کو سنوائی جس وجہ سے ان کی واپسی ہوئی. اور میں اس کو ایک اور طرف سے اگر یہ کہوں کہ یہ دیکھا جائے تو میاں نواز شریف بڑے ہی خوش قسمت ہیں مختلف حوالوں سے, اور خاص کر کے یہ جو ان کو بار بار اقتدار سے نکالا گیا, 3 دفعہ تو اقتدار سے ان کو زیر دخل کیا گیا اور تینوں مرتبہ ان کو واپس, یہ چوتھی مرتبہ ان کو واپس لایا جا رہا ہے. اور پھر جس طرح انہیں نکالا جا رہا تھا اس سے بڑے تذکر و احتشام کے ساتھ اور بڑے پرتواق استقبال کے ساتھ انہیں واپس لایا گیا. یہ ان کے لیے ہمیں ان کی کوئی قسمت کی دیوی بڑی مہربان ہے ان پہ, یا ان کے جو قدرت ہے ان پہ جو نظر ہے ان پہ خاص کر کے کہ جو انہیں بار بار جب نکالا جاتا ہے پھر اسی طرح وہ واپس بھی آ جاتے ہیں. ایسا کم ہی ہوتا ہے دنیا کی تاریخ میں کہ ایک بندے کو اقتدار سے بے دخل کیا گیا, اسے نااہل کیا گیا اور اسے سزائے موت تک دی گئی, اور پھر کچھ عرصے بعد اسی کی ملک کو ضرورت پڑی اور اسی کو پھر واپس لایا گیا. تو میرے خیال میں اس اعتبار سے میاں نواز شریف خوش قسمت ہیں کہ انہیں ایک ایسے موقع پہ جب لایا جا رہا ہے کہ جب ملک کی معاشی صورتحال بڑی خراب ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہو یا کوئی بھی ہو اس کے پاس کوئی تیسرا یا دوسرا آپشن نہیں ہے کہ وہ جس پہ کوئی غور کر سکیں, اور ان کے پاس واحد آپشن اب یہی ہے کہ وہ انہیں پہ انحصار کریں, ان کے تجربے کو دیکھیں, ان کی شخصیت کو دیکھیں اور اس پر اعتبار کرتے ہوئے پھر آگے بڑھیں. ٹھیک. لیکن آپ نے دیکھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے وہی پہلے والی باتیں جو ہے وہ دہرائی ہیں کہ میرے ساتھ فلاں دور میں ایسے ہوا, فلاں دور میں ایسے ہوا. وہ گلے شکوے آج بھی وہی جاری رہے جو ان کے ساتھ فلاں دور میں میرے ساتھ زیادتی ہوئی. اگر مجھے آج میرے ساتھ 90 میں زیادتی نہ ہوتی تو پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہوتا. کیا میاں صاحب ایک بار پھر جو لوگ لے کر آئے ہیں, ظاہر ہے وہ انہی لوگوں سے گلے شکوے کر رہے تھے, انہی میں سے تھے جنہوں نے پہلے بھی انہیں نکالا. تو کیا یہ ان کا جو ان کے ساتھ ایک جو معاہدہ ہوا یہ پایا تکمیل تک پہنچ سکے گا؟ دیکھیں وہ میاں صاحب کی جو تقریر ظاہر سی بات ہے وہ کوئی ایسی خاص تقریر کرتے نہیں ہے کہ جس پہ ہم کہیں کہ وہ بہت کوئی جارحانہ تقریر کرتے ہیں یا وہ ان کی تقریر کوئی اس میں بڑا کوئی فلسفہ ہوتا ہے یا ان کے بہت زیادہ شاعری ہوتی ہے. وہ لمبی چوڑی باتیں کرتے ہیں اور بڑی سیدھی سیدھی باتیں کرتے ہیں اور اس میں وہ دو بات کرنے کے عادی ہیں. تو کل کی تقریر بھی ان کی اگر دیکھا جائے تو اس میں ظاہر سی بات ہے وہ تو ہمیشہ سے ان کا اپنی زیادتی کا وہ کہتے ہیں جس میں اپنی والدہ کا, اپنی اہلیہ کا, اپنے خاندان کا, اپنی بیٹی کا, اپنے بھائی کا, اور ان کے ساتھ جو جیل میں وہ سب کا وہ ذکر کر دیا انہوں نے. اور ظاہر سی بات ہے ذکر کرنے کا ایک مقصد تو ظاہر انہوں نے اپنے دکھ کا اظہار کیا, اور دوسرا ظاہر اس میں یہ ہوتا ہے کہ عوام کی ہمدردی حاصل کرنا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہمیشہ. اور یہ زیادہ ان کو بنتا بھی تھا کہ 4-5 سال کے بعد وہ عوام سے خطاب کر رہے تھے, اور اس دوران ظاہر سی بات ہے یہ باتیں اگر نہ گنواتے تو وہ کیسے اپنی تقریر کو شروع کرتے, اور یہ توقع کی جا رہی تھی کہ وہ اس میں ضرور اس طرح سے بات کریں گے. خاص بات جو انہوں نے یہ کہی کہ میں انتقام نہیں دوں گا کسی سے. اس میں ظاہر سی بات ہے وہ جو جنہوں نے خاص کر کے جو 2017-18 میں ججز نے یا اسٹیبلشمنٹ نے جن لوگوں نے ان کے ساتھ کوئی زیادتی کی تھی, یہ ان کی طرف اشارہ تھا ان کا کہ, اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنی زیادتی کا تو ذکر کیا لیکن ان کا نام نہیں لیا, اور اس کی وجہ یہ تھی انہوں نے کہا کہ میں انتقام نہیں لینا چاہتا, ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور مستقبل کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک بات اور کی کہ ہم نے
جو آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں یا جتنے بھی ہم جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر ہم کام کرنا چاہتے ہیں. اور یہ جو ملک اس وقت متحمل نہیں ہے کہ جب تک سب مل کر کام نہ کریں اور سب مل کر آگے نہ بڑھیں. لیکن عمر فاروق صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ایک بہت بڑا ووٹ بینک تھا. لوگ ان سے ناراض ہیں. کس وجہ سے ناراض ہیں کہ جو پچھلی حکومت پی ڈی ایم کی، جس میں جو مرکزی رول تھا وہ نون لیگ کا تھا، انہوں نے کوئی لوگوں کو ریلیف نہیں دیا بلکہ الٹا مہنگائی کی. لوگ اس وجہ سے ان سے بے شمار جو ان کے ووٹر سپورٹر ہیں وہ ان سے ناراض تھے. تو کوئی یہ کی جا رہی تھی کہ میاں صاحب جب واپس جائیں گے تو میاں صاحب ان لوگوں کی کوئی مرم پٹی کریں گے، کوئی ان لوگوں کو اپنا پروگرام دیں گے کہ میرا مستقبل میں کیا پروگرام ہوگا، میں کیا لوگوں کے لیے جو ہے وہ سہولیات مہیا کروں گا. لیکن ایسا انہوں نے کوئی لوگوں کو جو ہے وہ اعلان نہیں کیا. تو وہ کس طرح وہ واپس، ان کے جو ورکر ہیں وہ کس طرح واپس جائیں گے ان کی جماعت میں جو ناراض لوگ ہیں؟ دیکھیے عادل صاحب، یہ تو ابھی نقطہ آغاز تھا نا. یہ ہمیں بھی تو کوئی نہیں پروگرام اعلان کریں گے، لیکن انہوں نے اپنی کوئی اسٹریٹجی تبدیل کی ہے. اور جو ہمیں ذرائع سے پتہ چل رہا ہے وہ یہ ہے جی کہ میاں صاحب جلد پنجاب بھر میں اپنے سیاسی جلسے شروع کرنے والے ہیں. اور یہ سمجھ لیں انتخابی مہم بھی ہوگی اور ان کا جو منشور بھی ہوگا وہ اسی میں حصہ ہوگا. اور وہ ان جلسوں میں اور ان پروگرامات میں لیکن یہ تو ان کا مرکزی جلسہ تھا جس میں پورے پاکستان بشمول گلگت بلتستان آزاد کشمیر سے لوگ تھے. اصل تو یہاں پر انہیں جو بھی اعلان یہاں ہوتا وہ آپ بالکل ٹھیک ہے. ہم ابھی یہ بولے، لیکن اگر وہ اس میں ہی سارا کچھ بیان کر دیتے تو اگلے 2 4 6 ماہ میں انہوں نے کیا کرنا تھا پھر. اچھا اچھا تو اچھا ظاہر سی اچھا بات ہے انہوں نے اس کے لیے بھی تو کچھ کرنا ہے. اور وہاں بھی تو لوگوں کو کوئی دلاسا دینا ہے یا لوگوں کو اپنے طرف متوجہ کرنا ہے یا لوگوں کو امیدیں دلانی ہیں، انہیں کوئی یقین دلانا ہے، کوئی یقین دہانی کروانی ہے. تو وہ میرا خیال یہ ہے کہ اگلے کچھ چند دنوں میں آپ دیکھیں گے وہ اپنے عدالتی معاملات سے جب فارغ ہوں گے. اور مجھے یہ بھی خبر ہے کہ وہ اپنے خاص کر کے پنجاب میں جو ان کے لوگ ہیں جنہوں نے ٹکٹ فائنل کرنے انہیں قومی اور صوبائی اسمبلی کے، وہ جلد کرنے والے ہیں. وہ کر کے پھر وہ ظاہر انہیں ذمے لگائیں گے اور وہ پھر وہاں انتخابی مہم بھی شروع کریں گے اور جلسے بھی شروع کریں گے. ان جلسوں میں میاں نواز شریف یہ توقع کر رہے ہیں کہ نہ صرف اپنے ناراض کارکنوں کو منائیں گے بلکہ وہ اس حوالے سے اپنے پروگرام کا اظہار بھی کریں گے. اور یہ مرحلہ وار ہوگا کہ میں کس کو کس طرح کروں گا. اگرچہ انہوں نے اشارتاً یہاں کچھ چیزیں دی ہیں کہ ہم کس طرح مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، کچھ انتظامی اخراجات کو کیسے کم کرنا ہے اور کیسے ہم نے قانون سازی کرنی ہے، کس شعبے میں ہم نے آگے بڑھنے کو 8 9 نکات انہوں نے کل بیان تو کیے. لیکن ظاہر سی بات ہے پورا پروگرام یا منشور جس کو کہیں وہ تو نہیں کیا انہوں نے. نہیں کیا اور انہوں اس نے، کے بالکل. لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جلد میرے خیال میں 1 آدھ ماہ میں وہ پورے پنجاب میں خاص کر کے ان کا فوکس ہوگا اور اس میں وہ جلسے وغیرہ شروع کریں گے. اور اس میں میرے خیال میں یہ مرحلہ وار یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. اچھا، ان کے جو بھائی ہیں جو مسلم لیگ نون کے اس وقت صدر ہیں، سابق وزیر اعظم بھی ہیں، وہ آپ نے دیکھا کہ بڑے جذباتی انداز میں نعرے لگوا رہے تھے کہ وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف، وزیر اعظم پاکستان. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ یہ کیا کوئی یہ چیز تو ہے کہ جو ووٹ بینک ہے پنجاب میں یا پاکستان میں مسلم لیگ نون کا وہ نواز شریف کے ساتھ آتی ہے. ٹھیک اور شہباز شریف جتنا جذباتی کام کر لیں یا جتنے نعرے لگا لیں یا جتنا ایفیشنسیاں دکھا لیں، ووٹ بینک میاں نواز شریف کا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نون لیگ بھی یہ سمجھتی ہے کہ جب تک بڑے میاں صاحب نہیں آئیں گے یا عوام میں نہیں جائیں گے اس وقت انہیں کامیابی نہیں ملے گی. اور شہباز شریف صاحب نے جو ابھی حالیہ 1.25 سال کی جو حکومت کی اس حوالے سے نون لیگ ہو یا باقی ان کے کارکن ہو، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر پائے جس طرح سے ان کے توقع تھی یا جس طرح سے وہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ کے دوران کارکردگی دکھاتے تھے یا جس طرح پنجاب میں انہوں نے اپنی لاہور میں خاص کر کے ترقیاتی کام کروائے اور پنجاب میں انہوں نے بہت اچھے کام کروائے. بطور وزیر اعظم شہباز شریف اس طرح کامیاب نظر نہیں آئے. اور یہ شہباز شریف نہیں بلکہ جو میاں نواز شریف کا خاندان ہے اس میں اور خاص کر کے مسلم لیگ نون میں یہ سمجھتے ہیں کہ جب میاں نواز شریف وزیر اعظم ہوتے ہیں تو پھر نون لیگ ترقیاتی کام بھی کرتی ہے، پروجیکٹ بھی لاتی ہے، امداد بھی آتی ہے، قرضے بھی ملتے ہیں اور دیگر ممالک سے ہمارے پروجیکٹ بھی ہوتے ہیں. اور جب وہ نہیں ہوتے وزیر اعظم تو پھر وہ حال ہوتا ہے جو میاں شہباز شریف کی 1.25 سال کی حکومت میں رہا. اچھا، جس طرح آپ نے کہا کہ جی بندے اکٹھے کرنا ان کا مقصد نہیں تھا، یہ تو بس ایک رسمی کارروائی تھی، تو پھر اتنا زور پورے پاکستان میں کیوں لگایا گیا؟ پنجاب سے لے کر سندھ سرحد تک آپ نے دیکھا کہ یہ
पहले भी हमने कहा था ना प्रोग्रामों में कि जाहिर सी बात है कोई वो एक 4-5 साल बाद उनकी भरपूर एक्टिविटी हो रही थी, और ये एक्टिविटी किसके लिए हो रही थी कि वो एक बड़ी जो उनकी कामयाबी थी नून लीग की कि वो नवाज शरीफ को वापस मुल्क में ला रहे थे, और जाहिर सी बात है इस इवेंट को उन्होंने कामयाब बनाना था, और इस इवेंट के जरिए से उन्होंने अपने पूरे मुल्क में जो कारकुन थे उनको मुतहर्रिक करना था। ठीक। जाहिर सी बात है जो कारकुन मायूस भी था, जो कारकुन नाराज भी था, जो कारकुन किसी वजह से पार्टी छोड़ गया था, उनको से रास्ते करने थे, उन्हें उनको मुतहर्रिक करना था। तो नून लीग इसमें काफ़ी हद तक कामयाब रही। ये यूनियन कौंसिल की सतह तक लोग गए हैं, वहाँ जलसे किए हैं, छोटे जुलूस किए हैं, यूनियन कौंसिल के तक लोगों से रास्ते किए हैं। तो ये एक हवा बनाई है उन्होंने, और उन कारकुनों को चार्ज किया है, ये समझ लें, और वो कारकुनों को चार्ज है। अब मियां नवाज शरीफ जब जलसे शुरू करेंगे तो वो जो निचले दर्जे का कारकुन जो मुतहर्रिक हो चुका है, वो इन जलसों को कामयाब बनाने में बड़ा आगे नजर आएगा आपको। अच्छा, मुस्लिम लीग नून के एक साबिक वज़ीर आज़म भी है और साबिक मरकज़ी नायब सदर भी थे, सीनियर नायब सदर। सीनियर नायब सदर रहे हैं, शाहिद खाकान अब्बासी, बड़ा नाम है मुस्लिम लीग नून का। वो ना इस्तकबाल के लिए गए हैं, ना जलसा गाह गए हैं। क्या मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात हैं? जी बिल्कुल, ये इस हवाले से देखें ना, दो शख्सियात जिनका नाम बड़ा आ रहा था, एक शाहिद खाकान का और मिफ्ता इस्माइल का, ये दोनों नजर नहीं आए कल। और इसकी वजह ये भी है कि शाहिद खाकान और मिफ्ता इस्माइल की जाहिर सी बात है नून लीग की क़यादत से कुछ नाराजगियाँ हैं, कुछ फासले बड़े हैं, और उनकी नाराजगियाँ नवाज शरीफ से शायद तो नहीं है, लेकिन मरियम नवाज से उनकी नाराजगियाँ हैं, और उनके कुछ फैसलों से हैं। और जाहिर सी बात है जब मरियम नवाज को ये नायब सदारत का अहदा दिया गया और उसमें शाहिद खाकान अब्बासी ने अपनी तौहीन समझी, तो वो अलग हो गई इससे, और उनका मैदान मुख्तलिफ औकात में बयान दिया है कि हो सकता है मैं इलेक्शन में हिस्सा न लूँ। और मिफ्ता इस्माइल तो जाहिर सी बात है कोई अवामी सियासत तो करते नहीं थे, उन्होंने पहला इलेक्शन शायद लड़ा था इस दफ़ा। तो शाहिद खाकान अब्बासी शायद ये किनारा कशी इख्तियार करें, लेकिन उम्मीद की जा रही है नून लीग के कारकुनों की या जो रहनुमाओं की तरफ से ये कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ कोशिश करेंगे कि उनको बना लें और दोबारा उनको मुतारक करें। हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में उनसे उनकी मुलाकात भी हो। अच्छा, लीगली पोजीशन अब क्या होगी मियाँ साहब की? क्या अदालतें अब बाकायदगी से उनको कोई रिलीफ मिलेगा, या क्या समझते हैं इस हवाले से कोई? देखें जी, वो कल जब एयरपोर्ट इस्लामाबाद उतरे तो उन्होंने अपनी कानूनी टीम से वहाँ 2 घंटे तकरीबन मशावरत की, और वहाँ उन्होंने मुख्तलिफ जो कानूनी दस्तावेजात थी उन पर दस्तखत भी किए, और उन्हें जो वो जो लजीजिया और इवेंट जो रेफरेंस थे उनमें जो सजाएं होती उस हवाले से उन्होंने दरखास्तों पर दस्तखत किए। तो इलीगल तो मेरे ख्याल में अब जो मेन इशू था उनके लिए सबसे बड़ा गिरफ्तारी का वापसी पे वो खतरा टल गया, तो बाकी तो अदालती केसेस चलते रहेंगे। मेरे ख्याल में इतना कुछ उसमें निकलने वाला नहीं है, और उन्हें जो खास जो उनके लिए जो हदफ है उनका पहला वो है वो जो नहली उसका ख़त्म करना। और वो जैसे हमने कहा था कि वो जो हुकूमत ने पीडीएम की हुकूमत ने आखिरी वक्त जाते जाते इलेक्शन रूल में तरामीम करते हुए जो नहली की मुद्दत थी वो तायात से ख़त्म करके 5 साल कर दी थी। इस मेरे ख्याल में 5 साल वाली के हवाले से वो शायद अगले कुछ दिनों में सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, और सुप्रीम कोर्ट से शायद उन्हें कुछ रिलीफ मिल जाएगा। तो उनके लिए सबसे बड़ा ये है। बाकी जो केसेस थे वो केसेस पे हम ये कहेंगे कि कोई इतने ख़ास केस नहीं थे, वो एक ख़ास माहौल में ख़ास लोगों ने और बनाए थे, और वो उनमें मियाँ साहब में हमें खड़ी हो जाएंगे। जी। अच्छा, ये बताएं कि शेख रशीद साहब एक अरसा के बाद जो है वो मंजर आम पर आए हैं, और कुछ मीडिया में, सोशल मीडिया पर बेशुमार किस्म की आराज सामने आ रही हैं, कह रहे हैं कि जी उनसे ज़बरदस्ती में इंटरव्यू दिलवाया गया, उनके कपड़े फाड़े गए, पता नहीं थप्पड़ रसीद किया गया। इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात है? हम अपने नाजरीन को देखें, मैं तो ये कहता हूँ कि वो शेख जी बड़े समझदार हैं, और उन्हें शायद थप्पड़ तो नहीं लगेंगे, ये गलत है। जी और वो समझदार आदमी, और उनकी अरसे से एस्टेब्लिशमेंट से एक अच्छी वासलाम है, और उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के ही हमेशा सियासत की है। उनकी कोई ऐसी आज़ादाना या बागियाना सियासत तो कभी भी नहीं हुई। जी तो बहरहाल उनके मामला तय पा गए थे, और वो इमरान खान के साथ नहीं चलेंगे। अब तो नज़र आएंगे कि वो इमरान खान के साथ उनको मुस्तकबिल में शायद उनकी सियासत तो नहीं है। हाँ, अपनी वो सियासत कितनी करते हैं, उनको कितना रिलीफ दिया जाएगा या कहाँ उनको स्पेस दी जाएगी, ये दूर सवालिया निशान है। लेकिन वो फंसे हुए हैं, काफ़ी सारे मामला हैं, उनकी का इशू है, वो चीज़ है इस वक्त तक। तो बहरहाल में
मुश्किल होगा शेर रशीद आइंदा किसी असम्बली में मुझे नजर आए। बहुत शुक्रिया उमर फारूक साहब, आपने अपना कीमती टाइम दिया। नाजरीन, हमारा प्रोग्राम देखते रहिए, लाइक और शेयर करते रहें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते को आपसे दोबारा मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया।